कामरान साहब, आपकी तरफ आगे बढ़ती हुई तो आपने मुझे 2-3 एंगल बताया, एक सियासी बताया, फिर कंसल्टेशन प्रोसेस का बताया। जरा मुझे बताइए कि ये अदालती निजाम को जो रीशेप करने की बात है, सिंस आप प्रैक्टिस भी करते रहे, एक नॉर्मल वकील की नॉर्मल केस को किस तरीके से इस तरमीम के जरिए जो है फर्क पड़ेगा, वो कैसे रीशेप होगी वकालत, या जो इस वक्त अदलिया की शक्ल है? वो अदालत तो हम रोज जो है ना वो केसों को इस एंगल से बनाना शुरू करेंगे कि फर्ज करिए मैं वकील हूं ना, मुझे पता है, मैं उसमें ऐसे एंगल्स दूंगा उसको केस को कि अगर मैं चाहूं तो एक अदालत में ले जाऊं और अगर मैं ना चाहूं तो दूसरी तरफ ले जाऊं। ये एंगलिंग करना जो है वो उसको वकील के लिए जो कि काम जानता है थोड़ा सा, उसके लिए बड़ा आसान हो जाएगा। अब उसके बाद जो है ना एक नया स्यापा पड़ा रहेगा, किसकी जुरिडिक्शन है और किसकी जुरिडिक्शन नहीं है। उसके साथ साथ एक और चीज, जजेस के लिए जो है ना ये एक लालच का एहतराम है मुझे, मगर एक लालच जो है ना वो बना दी गई। जो जजेस जो है वो पसंद नहीं होंगे हाई कोर्ट के बाद, वो तो गए 62-63 में, फिर जो 65 में वो सुप्रीम कोर्ट आया वो 65 में गए। जो ज्यादा अच्छे हैं मेरी तरह के वो फिर 68 में आ जाएंगे, तो वो उनको ऊपर ले आया जाएगा या बाज को वो उसी हाई कोर्ट से डायरेक्ट ले आया जाएगा। तो ये जो है ना वो जजेस को, वो जजों का एक तबका पैदा कर दिया जाएगा जिसको हमेशा हमेशा ये लालच रहेगा कि हम जो है 68 तक तो कम से कम जो है वो रहें इस अदालत में। जुरिडिक्शन का मसला हमेशा रहेगा। हम कहेंगे इधर हमको पसंद नहीं आएगा, इधर एक बेंच में फंस गया, बेंच पसंद नहीं है, हम उसको जो है ना वो किसी न किसी तरह से आर्गूमेंट्स के बलबूते पे दूसरी कोर्ट का केस साबित करने की कोशिश करते रहेंगे। फर्ज करिए पिटिशनर नहीं कर रहा मगर रिस्पोंडेंट कर रहा है, क्योंकि पिटिशनर तो एक तरह से बाउंड हो जाता है कि उसने फाइल क्यों किया था उस कोर्ट में। तो अगर रिस्पोंडेंट को पसंद नहीं आया, उसकी तरफ से ये दरखास्त आ जाए करेगी कि जनाब ये तो आपकी जुरिडिक्शन नहीं है, ये तो सामने वाली जो आपने एक अदालत जो घर के सामने दूसरा घर बनाया ये उसकी जुरिडिक्शन है। ये फिर एक नया जो है ना एक नई मुसीबत पड़ जाएगी। तीसरी बात ये कि एक्सेस टू जस्टिस की बात है ना, तो लोगों को सहूलत देनी है ना। तो इधर तो टोटल 60,000 केस का मतलब है 1,20,000, 1.25 लाख लोग, 1.5 लाख लोग जो है ना इधर इन्वॉल्व हैं जो सुप्रीम कोर्ट में जिनका मैटर है। जो 30-35 लाख केस जो नीचे पड़ा हुआ है, उसके बाद हाई कोर्ट में लाखों केस पड़ा हुआ है, उनको तो आपने बहुत ज्यादा सहूलत दी होगी इंशाल्लाह ताला। वो तो उसके बाद जो है ना चैन लिखेंगे और फिर उसके बाद ये उनको कोई जरूरत पेश नहीं आएगी। फिर इन्होंने कहा कि जब बंदे हमारे पास पूरे हो गए, तो जब बंदे पूरे हो जाएं तो फिर कमिटमेंट जो है ना उसकी हैसियत नहीं रहती है ना। अब फर्ज करिए कि जब इनके पास वो बंदे भी पूरे हो गए जो पीपल्स पार्टी के पास आज पीपल्स पार्टी ने इनको प्रोवाइड किए, अगर वो बंदे भी पूरे हो गए तो फिर इससे बाद जो है ना फिर वो 18th अमेंडमेंट को भी जो है ना वो रिवर्सल उसका भी शुरू हो जाएगा। अगर बंदे पूरे होने के ऊपर कोई सियासी जो है ना वो सेटलमेंट खत्म हो जाता है तो फिर जो है ना ये फिर बड़ी गैर इखलाकी सी बात आ जाती है। मैं माजरत चाहता हूं, मेरा भाई है, मगर ये बहुत एक गैर इखलाकी बात हो जाती है कि आज मेरे पास बंदे 10 थे, आज 10 रिक्वायर्ड थे, आज मैंने उसको जो है कहा कि आज चले आज का सेटलमेंट किए। आपने जिनके साथ वो सेटलमेंट किया था, क्या उनके साथ आप दोबारा बैठे कि ये मसाइल पैदा हुए हैं गुज़श्ता 1 साल में? आपने उनको कायल किया या आप उनसे कायल होने की कोशिश की कि ये मसले थे जिनकी वजह से जो ना वो आपकी जो स्कीम थी विद इन कोर्ट जो एक अलग बेंच की कि चलें वो स्कीम आपकी जो ना वो गलत है, तो इसके ऊपर डिबेट करते हैं, उसके ऊपर डिबेट होती, महीना 2 महीने बात होती, हम वकला को एतमाद में लेते हैं, हम पब्लिक को एतमाद में लेते हैं, हम सिविल सोसाइटी को एतमाद में लेते। आज ये रुसवाई जो है जजेस वाली रेजिग्नेशन वाली ना होती। 2 आ गए हैं, तीसरा मखदूम अली खान साहब का है, आगे भी एक्सपेक्ट कीजिए। लोग जो है ना रेजिस्ट कर रहे हैं इस निजाम। अच्छा, ये जो आप कह रहे हैं कि और एक्सपेक्ट कीजिए, ये हाई कोर्ट से है, सुप्रीम कोर्ट से है, आपका क्या इसमें गेस है? ये चीजें कुक हो रही है ना, चीजें कुक हो रही हैं। दरमियान में एक और बड़ा इन्होंने कमाल किया ना, जजेस की तनख्वाह चंद लाख रुपए होती थी, 5-7 लाख रुपए होती होगी शायद, मुझे एग्जैक्ट नहीं पता, उसको कई गुना, उसको 4-5 टाइम जो ना इन्होंने बढ़ा दिया उसके बाद। यानी एक तरफ स्टेक और एक तरफ कैरेट। स्टेक ये कि आपको इस जगह पे आपका इख्तियार छीन लेते हैं, आपको जो ना इसके बाद अगली कोर्ट में नहीं ले जाया जाएगा, ये तो स्टेक हो गई, या आपको जो ना ट्रांसफर कर दिया जाएगा। फर्ज करें कि इस्लामाबाद हाईकोर्ट के किसी जज को बलोचिस्तान ट्रांसफर कर दिया जाए और उसको फिर साथ आगे फर्दर ट्रांसफर उसको कहा जाए आपने तुर्बत बेंच चलाना है। तुर्बत बेंच में जो ना वहां पे लोकल आदमी आजकल नहीं जा रहा बेचारा, सिर्फ बेंच चलाना है। वहां पे हमने खुद अपना जो ना वो बेंच सस्पेंड किया हुआ है, इधर से भिजवा देना, इधर से
2-4 ججوں کو اسلام آباد سے، لاہور سے، کسی اور پشاور سے یا ادھر سے بھجوا دیں، اسلام آباد سے ڈیرہ اسماعیل خان والے بینچ میں کسی کو بھجوا دیں. ٹھیک ہے نا جی. تو پھر اس کو جو ہے نا وہ بات یہ جو آپ ذکر کر رہے ہیں نا، یہی سوال میں نے عقیل ملک صاحب سے پوچھنا بھی تھا. آج عقیل ملک صاحب خبر بھی ہے، یہ دنیا نیوز میں محمد اشفاق صاحب کی خبر ہے. اس نے کہا جی لاہور ہائی کورٹ کے 10 اسلام آباد کے 4 ججوں کو ٹرانسفر کرنے کا فیصلہ ہوا. یہ کیا کوئی فیصلے ہو چکے ہیں کیا ججز کے ٹرانسفر اور پوسٹنگ کے حوالے سے؟ یہ جو آج خبر چھپی ہے اور اس کے بارے میں پہلے بھی سنگن ہے، لیگل فٹرنیٹی کو بھی یہی خیال ہے کہ یہی وہ نام ہوں گے جن کو آپ سب سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ سے ادھر ادھر پوسٹ کریں گے. دیکھیں نہیں، حکومت کے اینڈ سے تو نہ یہ فیصلے ہونے ہیں نہ ہوئے ہیں. یہ اب جے سی پی کا کام ہے. جو اختیار ایگزیکٹو کے پاس تھا وہ ہم نے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کو دے دیا. ابھی تو اس کی جو کمپوزیشن ہے، جو دوبارہ ایک اثر نو اس کی کمپوزیشن ہونی ہے اس تمام تر معاملے کے حوالے سے، تو وہ کم از کم ایک سامنے اس کی پوزیشن آ جائے اور پھر وہیں پہ جو سچویشن ہے وہ اسی حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ ان کو ایک رائٹ آف ہیئرنگ دیا جائے گا جو جج صاحب ٹرانسفر ہو رہے ہیں. اور اسی جے سی پی کی کمپوزیشن میں جو ہے وہ 2 جج صاحبان جو چیف جسٹسز ہیں، جس ہائی کورٹ سے وہ ٹرانسفر ہوں گے اور جس ہائی کورٹ میں وہ جا رہے ہیں تو وہ چیف جسٹسز بھی بیٹھے ہوں گے. تو آئی تھنک اتنے لوگوں کی وزڈم کو جو ہے وہ چیلنج نہیں کرنا چاہیے، کوشچن نہیں کرنا چاہیے. اور اگر وہ انکار کرتے ہیں تو پھر ان کا کیس جو ہے سپریم جوڈیشل بھیج دیا جائے گا. لیکن اس کا مطلب، لیکن حکومت میں یہ سوچ تو ہے، یعنی آپ کے وہاں پہ کنسنسس تو ہے اس بات پہ کہ تبادلے تو ہونے چاہیے. آپ اس کے جھکاؤ ہے اس طرف حکومت کا؟ دیکھیں یہ بالکل تھاٹ ایگزسٹ کرتی ہے کہ بالکل ٹرانسفرز ہونے چاہیے اور یہ اچھی بات ہے. کیا بلوچستان میں جو ججز کام کر رہے ہیں کیا ان کا حق نہیں ہے کہ وہ آ کے کسی اور بینچ میں کام کریں، کسی اور ہائی کورٹ میں کام کریں؟ ٹرانسفرز ہونی چاہیے اور ٹرانسفرز میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ اس کے پیچھے کوئی ایسے مقاصد نہیں ہونے چاہیے. ہاں اگر کوئی ایسا جج ہے جو کہ اچھا کارپوریٹ کمرشل کام جانتا ہے، اور جس طرح ایک مثال کورٹ ریکوڈیک کی دی ہے لا منسٹر صاحب نے کہ وہاں پہ جا کے جو ایشو تھے کارپوریٹ اگر ایشوز آتے ہیں یا کمرشل ایشوز آتے ہیں تو ظاہری بات ہے کہ پھر وہاں پہ جا کے جو ہے یہ تمام تر معاملات وہاں پہ بھی مطلب موجودہ جو لائن اپ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اس میں سے آپ کا خیال ہے کون سے ایسی مناسب شخصیت ہوں گے جو کارپوریٹ کے کیسز جا کر ریکوڈیک وغیرہ کے جو ہے اس میں ان کی ایکسپرٹیز بالکل موزوں ہوگی؟ دیکھیں میں کسی معزز جج صاحب کا نام تو نہیں لینا چاہتا یا جج صاحبان کا نام نہیں لینا چاہتا. یہ کام اب جے سی پی کا ہے. جے سی پی کو جو ہیڈ کریں گے، جو اس کے چیئرمین ہوں گے، ظاہری بات ہے وہ دیکھیں گے اور وہی اپنے ادارے کے حوالے سے جو بھی ڈیسیژنز ہیں وہ لیں گے. کم از کم آپ اس بات کو تو اپریشیٹ کریں کہ ہم نے صدر سے اختیار لے کے تو جے سی پی کے پاس دے دیا. نہیں، چونکہ آپ نے بڑی اسپیسیفک بات کی، میں نے کہا شاید آپ جانتے ہو وہ کون سی شخصیت ہوں گی جن کو اگر وہاں پوسٹ کیا دیا جائے تو مناسب ہوگا. تو میں نے کہا شاید چونکہ بس وہی اسپیسیفک. آخری سوال، 28ویں ترمیم آ رہی ہے، رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا ہے، تو اس پہ کتنا کام ہو گیا ہے؟ اس پہ کیا نئے صوبوں کے قیام کے حوالے سے بھی اس میں ذکر ہے؟ دیکھیں اس پہ کافی جو پبلک انٹرسٹ کی چیزیں ہیں ان میں ڈسکشن آلریڈی چل پڑی ہے اور آن دا فلور آف دا ہاؤس. اگر آپ کو ایک مثال دوں تو وزیر اعظم صاحب نے کل بات کی کہ اگلی ترمیم میں جو ہے ہمارے ایک اتحادی ایم کیو ایم اور ہماری اپنی جماعت جو پنجاب میں برسر اقتدار ہے تو وہاں پہ بھی ہم نے کہا کہ ان کی طرف سے بھی ریزولوشن آئی ہے لوکل گورنمنٹس کے ایشو کے حوالے سے. این ایف سی کے اوپر بھی جو ڈسکشن ہے اس پہ ولنگنیس شو کی ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایسے کچھ پوائنٹس ہیں جو ڈسکس ہو سکتے ہیں اور آگے وے فارورڈ براڈر کنسنسس کے ساتھ ایک بنایا جا سکتا ہے. ایک ڈسکشن کا آغاز تو ضرور ہوا ہے، اب اس کو فارملائز کرنا، اس کو چینلائز کرنا، اس میں تھوڑا وقت درکار ہوگا کیونکہ یہ براڈ بیس کنسنسس ڈیولپ کرنا ایک انتہائی اہم مرحلہ ہوگا، اسپیشلی ان کنٹینشیس ایشوز کے اوپر. صحیح. چلے کامران مرتضی صاحب، ایٹ لیسٹ اس مرتبہ آپ کو تھوڑا بہت پہلے پتا چل گیا کہ 28ویں ترمیم کے اوپر حکومت کام کر رہی ہے، ان لائک 27ویں کے بارے میں جو ہمیں 3 دن پہلے پتا چلا، وہ بھی بلاول صاحب کو بتایا، انہوں نے ٹویٹ کی. وہ ایک جوک بنا ہوا تھا. یہ جو نیب آرڈیننس آیا تھا، نیب آرڈیننس کے بارے میں جو ہے نا وہ لوگ کہا کرتے تھے کہ جی اس کو جو ہے بالکل جو ہے نا اسی طرح سے نا بہت جلدی میں بنایا گیا. تو وہ کسی نے اس وقت کے چیئرمین سے پوچھا کہ یہ اسی طرح سے ہے کہ آپ نے بہت جلدی میں بنایا اس کو، یہ جو نیب آرڈیننس ہے 99 والا. ان کا نہیں ایسی بات تو نہیں ہے، پوری رات سوچتے رہے. تو پوری رات سوچیں گے انشاءاللہ.